देखिए फिर यहाँ बीवियों को कहते हैं वहां मियाँ को भी कहते रहते हैं। एक तरफ ये कहा जाता है कि माँ के पैर के नीचे जन्नत है, अगर आप बीवी के थोड़े से नाज नखरे उठाइए तो ये होता है वो तो बीवी के तलवे चाटते हैं। तो बीवी के तलवे चाटना और माँ के पैरों के नीचे जन्नत, अहले इल्म दानिश का मजमा, कि इश्क हो या ना हो अकीदत है। इश्क हो या ना हो अकीदत है। अरे बोसे लेना भी एक इबादत है। पांव बीवी के चूमता यूं हूं, मेरे बच्चों की इनमें जन्नत है। पांव बीवी के चूमता यूं हूं, मेरे बच्चों की इनमें जन्नत है। ये जब बेंगलोर का टेस्ट खत्म हुआ, इंडिया पाकिस्तान से हो रहा था मैच, बेंगलोर का टेस्ट जब खत्म हुआ तो एक लड़की वो फ्लैट दिखा रही थी, आई लव यू ज़हीर। वो ज़हीर से इशारेबाजी कर रहे थे, फिर उनकी लाइन खराब हो गई, इसलिए कि इस कमजोर कट्टा आदमी को वनडे में जो हुआ बात होने से नहीं देखा। गर यूं ही दो चार झटके और दिए जो हुस्न में, रफ्ता रफ्ता हर करिश्मा बेअसर हो जाएगा। अरे टॉप स्पिन अपनी आंखों की करें कंट्रोल, अच्छा खासा तेज बॉलर स्पिनर हो जाएगा। अच्छा खासा तेज बॉलर स्पिनर हो जाएगा। बशीर बद्र ठीक ठाक शायर हैं, लेकिन वो खुद ही यकीन नहीं आता कि वो ठीक है कि नहीं है। कभी वो गालिब से कद नापने अपना, कभी मीर से नापने लगते हैं, कभी कहते हैं कि मीर और गालिब मेरे रास्ते में नहीं आते। जाहिर वो पक्की सड़क में, ये पगडंडी के कहाँ आएंगे। तो मैंने कहा कि डॉक्टर साहब इस शहर में नया शेर कहना तकरीबन नामुमकिन हो गया है। असातिज़ा सब कह रहे हैं, कहीं ना कहीं से लोग जाके मिल जाता है, उन्हीं से कोई नया शेर नहीं हो पाता। उन्होंने कहा कि कुछ तो मजबूरियां रही होंगी, यूं कोई बेवफा नहीं होता। गालिब ने पहले कहा कि हुई ताखीर तो कुछ बाइस से ताखीर भी था। उन्होंने कहा क्या दिन रात का कौन इंतजार करे, आजकल दिन में क्या नहीं होता। तो आप पहले ही कह गए कि घर हमारा है मैं कदाए था, आपके घर में क्या नहीं होता। ये सब इधर से उधर थोड़ी सी लफ्जों को रद्दो बदल करके अपने को ये कहते हैं कि हमने नया शेर क्या कहा, यहाँ मीर से आ गए हैं, गालिब से बेहतर हैं। ये चार मिसरे उनकी खिदमत में पेश किए। है ताल्लुक कबीर के घर से, है ताल्लुक कबीर के घर से, रिश्ता रखते हैं मीर के घर से। अरे डाका गालिब के घर पड़ा सागर, माल निकला बशीर के घर से। डाका गालिब के घर पड़ा सागर, माल निकला बशीर के घर से। ज्यादा शेर सुनाना नहीं चाहिए। और वो एक दफा ये हुआ कि वो हमारे जूते खो गए मुशायरे में, तो हमने चार मिसरे पढ़े कि मिल जाएंगे, उसका जवाब क्या मिला, बोला जाओ एक शब हमारे बज़्म में जूते जो खो गए। हमने कहा बताइए घर कैसे जाएंगे। कहने लगे कि शेर सुनाते रहो यूं ही, गिनते नहीं बनेंगे, अभी इतने आएंगे। ना तो नई नस्ल अपनी जगह से खिसकेगी, ना हम हटेंगे। ये 6 मिसरे की जुटी पड़ी है नई नस्ल सब गवाने में। अजीब आलमे हू है गरीब खाने में। पुलाव पकता नहीं अब किसी घराने में। सवाल ये है कि मैगी के इस जमाने में बताऊं मैं मेरे मरने के बाद क्या होगा। पुलाव पर नहीं बर्गर बफा के यहाँ होगा। पुलाव पर नहीं बर्गर बफा। जिस तरह से मुशायरे यहाँ होते हैं, सऊदी अरब में भी होते हैं, हमारे मुल्क की तरफ से वहाँ जश्न आज़ादी के मुशायरे मुनाकिद किए जाते हैं।
تو اب اگر آپ وہاں جائیے سعودی عرب اور عمرے بھی وہاں کروائے جاتے ہیں تو جائیے تو کوئی یہ فرمائش نہیں کرتا مصلی لے آنا، تزمیہ لانا، آب زمزم لانا، فرمائش نہیں یہ ہوتی۔ مولانا فرمائے چلے عمرے کو جب ساغر تو پوچھا ہم نے بیگم سے، چلے ہیں سوئے کعبہ کچھ تو فرمائش کرو ہم سے، وہاں ملتا ہے سب کچھ رحمت رب دو عالم سے، اٹھائیں بھیگی پلکیں اور یہ بولی چشم پورنم سے، یہی ہے ایک رستہ بس غریبی کے مٹانے کا، وہاں سے شیخ لے آنا کسی اچھے گھرانے کا۔ یہی ہے ایک رستہ بس غریبی کے مٹانے کا، وہاں سے شیخ لے آنا کسی اچھے گھرانے کا۔ دیکھیں ہم جیسے شاعر جو ہے کوئی عشقیہ شعر پڑھتے ہیں تو یہ ہوتا ہے کہ سال بھائی یہ عمر و عشقیہ شاعری، ان کو یہی نہیں معلوم کہ اصل عمر عشق کی یہی ہے۔ مولانا فرمائے کہ مرمر سے بدن پھول سے لب ماں جبینوں، جھیلوں پر برستے ہوئے بارش کے نگینوں، غالب کی تقی میر کی بے داغ زمینوں، ارے بوڑھے پر ترس کھاؤ زمانے کے حسینوں، اور ڈر جاؤ مجھے دیکھ کے ایسا تو نہیں ہوں، آدم میری جان میں ہوا تو نہیں ہوں، آدم میری جان میں ہوا تو نہیں ہوں۔ اب یہ تین آخری بند سنانے کے بعد پھر غزل کی طرف چلیں گے۔ دیکھیے ایک صاحب لاس اینجلس میں ہمارے دوستوں میں ہیں، ان کو اپنے ملک کی کوئی چیز اچھی نہیں لگتی۔ اب ہمارا ساغر بھائی گوریاں یہ کرتی ہیں وہ کرتی ہیں، ایسی ہیں ویسی ہیں، دیسی جو ہیں پڑی رہتی ہیں، سوتی رہتی ہیں، نہ کام کی نہ کاج کی۔ تو ہمیں تو برا لگ رہی ہے کہ ہماری بہنوں کی برائی کر رہے ہیں۔ تو ہم نے کہا میاں ایک بات بتا دیں آپ کو، نہ تو ہندوستان اور پاکستان جیسا حسن ہے پوری دنیا میں، اور نہ ویسے عاشق پیدا ہوئے۔ کوئی 14 بچوں کی اماں کے لیے تاج محل بنوا کے دکھائے۔ پھر یہ تین بند میں نے ان کی خدمت میں پیش کیے۔ امریکہ ایسا دیس ہے یارانے دیس کام، جذبات تو بہت ہیں محبت برائے نام، سر پر سنہرے بال بدن چست ہوں جام، ہر لب پہ آئی لب ہے مگر عاشقی حرام، ہر لب پہ آئی لب ہے مگر عاشقی حرام، اللہ ہی جانے کون سی چکی کا کھاتے ہیں، 70 برس کے سن میں بھی آنکھیں لڑاتے ہیں، قدرت کے دستے ناز کا معنی کمال ہیں، جو خواب میں نہ آئے وہ ایسا خیال ہیں، اوپر سے لے کے تابہ قدم مالا مال ہیں، چاندی کے پاؤں دوست کو سونے کے بال ہیں، لیکن جمال ہند کہیں کیا کسی میں ہے، جمال ہند ہندوستانی بیوٹی، لیکن جمال ہند کہیں کیا کسی میں ہے، ارے لسی کا ذائقہ کہاں اس پیپسی میں ہے۔ بگڑ جاتے ہیں یہ 6 مصرے انہی کے لیے کہ برسی بدن پا ٹوٹ کے جب بھوری بدلیاں، ایماں سپیٹ پڑ گئے دیکھیں جو گوریاں، وائس کو ہیں پسند پڑوسی کی مرغیاں، سر پر کلاه ناک تلک نیچی داڑھیاں، ارے چہرے تو جھریوں سے بھرے، دل جوان ہیں جن میں ہے شیخ رات میں سلمان خان ہے۔